The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. सब साथियों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल था कि मैं 5 मिनट में शुरू कर लूँगा, लेकिन 5 मिनट ज़्यादा लग गए, तो इस पर माज़रत चाहता हूँ। तो शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर। ये जब तक हमारी मगरिब का सिलसिला चल रहा है वो तब तक ये तंगी होती रहेगी, लेकिन वो ज़ाहिर है कि अल्लाह की खातिर हम यहाँ इकट्ठे होते हैं, तो नमाज जो है वो अव्वलियत रखती है। आज हमारा दूसरा लेसन है जी अरबी ज़ुबान में, और मुझे कुछ फीडबैक ऐसा मिला पिछली दफ़ा के कुछ लोगों का ख्याल है कि ये मटेरियल ज़्यादा था जो हमने पढ़ा है। बिल्कुल इसमें मुझे पूरा एहसास है, लेकिन चूँकि मैं पूरे हफ्ते के लिए आपको ये लेसन दे रहा होता हूँ, तो इसलिए अगर आप थोड़ा थोड़ा करके रोज़ाना भी इसको सुन लें या इसको रिवाइज कर लें पूरे को, जब भी टाइम मिले तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। यानी एक पॉइंट जो मैं इसको डिवीजन कर देता हूँ पॉइंट्स में, तो आप उसको एक एक पॉइंट को रोज़ाना कर लें, अच्छी तरह उसको समझ लें, तो ये भी आपके लिए एक रास्ता हो सकता है। और अगर तब भी ये ज़्यादा मुश्किल हुआ तो फिर मैं उसको तरीक़ेकार को कंसीडर कर सकता हूँ कोई चेंजेस के लिए, लेकिन चूँकि हमने हफ्ते बाद मिलना होता है तो उम्मीद है ये संभल जाएगा आप लोगों से। अगले आगाज से पहले थोड़ा पिछले सबक का रिकैप कर लें हम। हमने माफ़ी चाहता हूँ, मुब्तदा और ख़बर के बारे में हमने पिछली दफ़ा पढ़ा था। इसको हमने इस्मिया जुमला का नाम भी दिया था। तो इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट ये था कि इसम मारिफा और इसम नकरा जो है ये जब इस तरह से इकट्ठे हो जाएं तो फिर वो एक इस्मिया जुमला बन जाता है। इसम मारिफा दो तरह के हमने पढ़े थे, एक नाम और एक हमने अलिफ लाम लगा हुआ। तो मसलन महमूद मारिफा है, आलिम नकरा है। तो जब हमने इसको इस फॉर्मेशन में रखा तो इस फॉर्मेशन में आते ही इसके अंदर एक तो है के मीनिंग पैदा हो गए, और दूसरा ये कि ये कंप्लीट सेंटेंस बन गया। तो मारिफा प्लस नकरा ये एक तरह से इस्मिया जुमला बन जाता है। बिल्कुल सिंपल सेंटेंस, इसमें बाकी जो चीज़ें आनी हैं वो आहिस्ता आहिस्ता आप सीख जाएंगे। हमने ये भी पढ़ लिया था कि सब नाम मारिफा होते हैं, अलबत्ता नकरा इसम को अलिफ लाम लगाकर मारिफा बनाया जाता है। अरबी ज़ुबान में जिस तरह इंग्लिश में एन की जगह ए और एन की जगह पे हम दा लगा देते हैं, इसी तरह अरबी ज़ुबान में भी अलिफ लाम लगा दिया जाता है। तो अलिफ लाम लगाने से एक नकरा कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन हो जाता है। इसकी हमने एक मिसाल समझी थी। किताबुन मसलन हमने लिया तो इसके साथ एक अलिफ लाम लगा दिया हमने, ठीक है, और तनवीन इसकी ख़त्म कर दी। तनवीन की जगह पे एक सिंगल पेश आ जाएगी, तो ये अल किताबु। अब ये इस नकरा यानी कॉमन नाउन से अब ये प्रॉपर नाउन बन गया है, अल किताबु। दो चेंजेस हैं, एक तनवीन और एक शुरू में अलिफ लाम, जिनको मैंने नीले रंग का किया है। ये दो चेंजेस हैं, और किताब जो है वो अपनी असल शक्ल में रहेगी। तो कुछ लिखा जाएगा जब सही तो इस तरह से हो जाएगा अल किताब। ये कॉमन नाउन है, ये प्रॉपर नाउन है। ये हमने पिछली दफ़ा दो चीज़ें समझी थी, एक सिंपल सेंटेंस और एक जो अलिफ लाम लगाकर किसी भी इसम को हम कॉमन नाउन से प्रॉपर नाउन में चेंज कर सकते हैं। नया सबक शुरू करते हैं। इससे पहले एक बात अर्ज कर दूं कि इस्लामाबाद से एक उमैर साहब ने मुझे सवाल भेजा था, शायद आप लोगों ने भी देखा हो, पहले उन्होंने ग्रुप में भेजा था कि जो कुछ नाम ज़ेर बहस आए थे, मैंने खालिदा एक नाम इस्तेमाल किया था। तो खालिदा तुम, मैंने इसको इसमें सिफ्त के तौर पर लेकर क्लास में पढ़ा दिया था, लेकिन चूंकि इसमें कुछ मसला था इसलिए उन्होंने सवाल किया। तो सिर्फ इस बात से बचने के लिए कि आप लोगों को जहन में सवाल पैदा ना हो, मैंने ये बिल्कुल एंड पे जब हम आगे चलते किताब में पढ़ते तो फिर ये चीज़ें बतानी थी। फिलहाल 10 लेसन में ये शामिल नहीं था,
لیکن ان کے سوال کی وجہ سے مجھے یہ ایڈ کرنا پڑ گیا ہے. تو جتنے بھی نام آخر پہ گولتے ہوگی یا ان میں نون ہوگا، یہ ظاہر ہے کہ آپ کو بتا دیے جا سکتے ہیں، لیکن ان کے اوپر ڈبل پیش نہیں آئے گی، سنگل پیش آئے گی. خا الف لام لگا ہو تب تو ہوتا ہی ہے، لیکن نہ لگا ہو تو تب بھی اس کے اوپر ایک پیش آئے گی. اسی طرح وہ نام جو مؤنث ہوں یا اجمی ہوں، یعنی غیر عربی، عربوں کے اپنی زبان سے نہ بنے ہوئے ہوں، جیسے اسامہ عربی زبان سے بنا ہوا ہے، عائشہ عربی زبان سے بنا ہوا ہے، عثمان عربی زبان سے، لیکن نام ایسے جو عجم سے آئے ہوں، جیسے اسحاق ہے، مریم ہے، ابراہیم ہے، یہ عبرانی وغیرہ سے آئے ہیں، یہ عربی کے الفاظ نہیں ہیں، ان کے اوپر بھی ایک پیش آئے گی. اور زینب جو مؤنث نام ہوں اور 3 حروف سے زیادہ ہوں، ان کے اوپر بھی ایک آئے گی. اور 3 حروف والے جیسے حضرت نو کا نام ہے تو اس پر تنوین آئے گی. ٹھیک ہے، چونکہ یہ اجمی بھی ہے لیکن 3 لیٹر سے زیادہ ہے اس میں، 3 لیٹر والا ہے، 3 سے زیادہ نہیں ہے، نون واو اے. تو جبکہ اس ہاتھ میں 3 سے زیادہ ہیں، مریم میں بھی 3 سے زیادہ ہیں، مریم تو خیر مؤنث بھی ہے، تو ابراہیم اور اسماعیل. تو اس طرح سے یہ ان 10 لیسن میں شامل نہیں ہے، صرف ایک بات کو یاد رکھنے کے لیے. آپ کو یہ آہستہ آہستہ چیزیں ساری سمجھ میں آ جائیں گی. میں اس جلدی میں نہیں پڑھنا چاہتا تھا کیونکہ یہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں، زیادہ بوجھل ہو جائیں گی. اسی طرح جتنے بھی اس طرح کی آواز دینے والے ہوں، افعل جیسے احمر، انصر، اسلم، اکبر، اصغر، ان کے اوپر بھی سنگل پیش آتی ہے. یہ جو نام آئیں گے یا ہم ان کو دیکھیں گے آگے چل کر. یہ ایکسرسائز تھی جو ہم نے کرنی تھی. آپ لوگوں نے اپنی جو ایکسرسائز کر رکھی ہوگی اپنے سامنے کھول لیجئے، اور میں جیسے جیسے کرتا جاؤں آپ اس کو دیکھتے جائیے کہ آپ نے صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے. اور جہاں غلط کیا ہے وہ آپ سوالات کے سیشن میں پوچھ بھی سکیں گے. لیکن میں ساتھ ساتھ بتاتا جاتا ہوں، حامد نام ہے اسی طرح سے آ جائے گا، حامدن. اور باپ ہے اس کی ابن ہمارے پاس عربی ہے تو حامدن ابن. ٹھیک ہے جی، حامد باپ ہے، یہ اس کی عربی ہو جائے گی. کیونکہ حامد نام ہے تو اس لیے معرفہ ہے. محمود بیٹا ہے تو محمودن، بیٹا کی عربی ہم نے ابن لکھی ہوئی ہے، محمود ابن، محمود بیٹا ہے، تو یہ اس کی عربی ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی، اس میں ہم یہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہے کا ترجمہ عربی میں خود بخود ہو جاتا ہے. خالد چچا ہے، خالدن امن، خالد چچا ہے. زید مامو ہے، زیدن خالن، مامو کی عربی خالن یہاں پہ موجود ہے. عابد بھائی ہے، عابدن، بھائی کی عربی اخن ہے، اخن، عابد بھائی ہے. سعید دادا ہے، سعیدن، جدن، جد دادا کو کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی، یہاں پہ عربی ہم نے لکھی اس کی. اسامہ مجاہد ہے. اب اسامہ انہی ناموں میں سے ہے جن کے اوپر سنگل پیش آئے گی، تنوین نہیں آئے گی. اسامہ تو مجاہدن، اسامہ مجاہد ہے. آدمی طاقتور ہے. رجل نکرہ ہے، اس کو ہم الف لام لگا کر معرفہ کریں گے تاکہ یہ مبتدا بن سکے. تو الرجل قوی، آدمی طاقتور ہے. الرجل قوی، تو آدمی جو کہ کامن ناؤن ہے تو الف لام لگا کر ہم اس کو معرفہ کریں گے. پانی میٹھا ہے، پانی بھی کامن ناؤن ہے تو اس لیے الف لام لگائیں گے. الماء، الف لام لگا کے ماء پانی، اور میٹھا عذبن، یہ ہم نے عربی یہاں پر لکھی ہوئی ہے، عذبن. تو پانی میٹھا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. الماء عذبن. بیٹی عقل مند ہے، بیٹی البنتو الف لام لگا کر، البنتو کیونکہ مبتدا جو ہے اس کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ معرفہ ہوگا،
یا نام ہوگا یا الف لام کے ساتھ. البنتو الف لام کی وجہ سے ایک ہی پیش لگے گی، الرجل پر بھی، الماء پر بھی اور البنت پر بھی. ٹھیک ہے جی. البنتو ہم نے کیا تھا، عقل مند ہے. عاقلن تو چونکہ یہ مؤنث ہے تو عاقلتن ہو جائے گی، عاقلتن. ٹھیک ہے جی. چونکہ مؤنث ہے، ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ مؤنث کی خبر بھی مؤنث ہوگی. بھائی عبادت گزار ہے. بھائی اخن ہے، پڑھ چکے ہیں ہم یہاں پر، تو اب اس کو الف لام لگا دیں. الاخو الاخو عابدن، عبادت گزار عابدن. ٹھیک ہے جی. تو بھائی عابد ہے یعنی عبادت گزار ہے. ماں نیک ہے. الام، ٹھیک ہے جی، الف لام کی وجہ سے سنگل پیش آئے گا. الام صالحتن، ماں چونکہ مؤنث ہے تو اس کی خبر جو ہوگی وہ صالحتن آئے گی، صالحن نہیں آئے گی، اگرچہ ہم نے یہاں پر مذکر لکھی ہوئی ہے صالحتن. تو ماں نیک ہے. بیٹی عبادت گزار ہے، بالکل یہی جملہ بنے گا، لیکن البنتو بالکل ویسا ہی اوپر والا. اور عابدتن چونکہ مؤنث ہے بیٹی تو عابدن کی بجائے عابدتن. گولتے لگاتے ہوئے ایک چیز نوٹ کر لیجئے کہ جو پہلا جیسے عابد ہے تو اس کے آخری حرف پر زبر آئے گی اور پھر گولتے لگ جائے گی. عابدتن، خالدتن. ٹھیک ہے جی. صالحتن، اے پر زبر ہے، عابد کی بے پر زبر لگ جائے گی تو عابدتن. خالہ ذہین ہے. خالہ خالن اور خالہ ایک ہی چیز ہے، صرف مذکر مؤنث کا فرق ہے. ماموں کی چونکہ بہن خالہ ہے تو اس لیے الخالتو الخالتو ذہین. ٹھیک ہے جی. زکیتن زکیتن. زکیون مذکر ہے تو اس کی خبر مؤنث آئے گی کیونکہ خالہ مؤنث ہے. بہن چھوٹی ہے. بہن الاخت، اختن ہے عربی اس کی. بہن ہم نے کہاں لکھا ہوا؟ نہیں لکھا ہوا. اچھا. تو بہن کی عربی ہے اختن، تو اختن کو الف لام لگا دیں گے تو الاختو صغیر چھوٹی، صغیرتن صغیرتن. ٹھیک ہے جی. تو بہن چھوٹی ہے. بکری موٹی ہے. شاتن اس کی عربی ہے تو الف لام لگا کر الشاتو الشاتو بکری موٹی ہے. سمینتن سین کے ساتھ، یہ بھی میں نے لکھا ہوا میرا خیال ہے. اچھا. سمینتن سمینتن موٹی. سے کے ساتھ ہو تو قیمتی سمینتن، اور سین کے ساتھ ہو تو موٹی. تو اشاتو سمینتن بکری موٹی ہے. دادی نیک ہے. الجدتو جد کی مؤنث الجدتو الجدتو صالحتن. ٹھیک ہو گیا جی. مرغی کمزور ہے. مرغی دجاجہ ہم نے لکھی ہوئی ہے، دجاجتن کو الف لام لگا دیں گے. الدجاجتو الدجاجتو ضعیفتن، اس کی بھی نہیں لکھی ہوئی. ضعیف کمزور، اور ضعیفتن مؤنث ہو جائے گا، مرغی کمزور ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ صرف اتنا مشکل تھا اس میں کہ جتنے بھی کامن ناؤن تھے تقریباً یہاں سے ہم شروع کر رہے ہیں کامن ناؤنس کو، تو ان کے اوپر الف لام لگنا تھا. اور دوسری مشکل یہ تھی کہ جتنے بھی مؤنث ہیں جیسے بیٹی ہے، ماں ہے، دادی ہے، بکری ہے، ان کی خبریں مؤنث آنی تھی، الف لام بھی لگنا تھا ان کے ساتھ. تو یہ دو تین چیزیں اس میں ٹرکی تھی. باقی آپ لوگوں نے امید ہے صحیح کیا ہوگا، تو اپنے اپنے اصلاح کر لیں. جہاں جہاں غلطی ہے تو وہ ذہن نشین کر لیں کہ غلطی کہاں لگی ہے، تو انشاءاللہ اللہ نے خیر کیا. آج ہم سبق نمبر 2 شروع کرتے ہیں.
इस सबक का नाम हमने मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह रखा है। मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह को पहले समझते हैं कि ये क्या चीज़ होती है। इन मिसालों पर गौर करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। बाप का हुक्म, महमूद का कलम, आदमी का नौकर, खालिद की किताब, हमीद का घर। इसमें जो सफ़ेद रंग का की और के जो है, यानी का, के और की, जिसको हम इंग्लिश में ऑफ से बयान करते हैं, इसको कैसे बयान करते हैं अरबी जुबान। आज हम ये सीखेंगे। इसको मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह या मुरक्कब इज़ाफ़ी कहते हैं, जिसमें ये सेंस आ जाए, खालिद की किताब, आदमी का नौकर, महमूद का कलम। ठीक है जी। ये हमने पहला सिर्फ कॉन्सेप्ट समझ लिया है। मलकियत को बयान करने वाले ये मुरक्कबात, मलकियत को, यानी जाहिद का कलम, तो मलकियत बयान हो रही है कि कलम जाहिद का है, तो मालिक कौन है? जाहिद। तो मुरक्कबात जो हैं, इसको बयान करने वाला ये जो मुरक्कब, एक से ज़्यादा लफ्ज़ों का जो भी फ्रेज बनता है, उसको मुरक्कब कहते हैं। वो मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह कहलाते हैं। ठीक है जी। मुज़ाफ इलैह जिसकी तरफ मलकियत जाहिर की गई हो, और मुज़ाफ जो चीज़ मलकियत में हो। तो कलम मुज़ाफ है और जाहिद मुज़ाफ इलैह है। मालिक को मुज़ाफ इलैह कहेंगे क्योंकि उसकी तरफ मलकियत जाहिर की गई है, और जो चीज़ मलकियत में है उसको हम मुज़ाफ कहेंगे। इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद ही समझ आ जाएगा। ये इस्तिलाहात आहिस्ता आहिस्ता ज़हन नशीन हो जाएंगी, घबराने की बात नहीं है। इस पूरे को जाहिद का कलम जो है, इसको मुरक्कब इज़ाफ़ी कहते हैं। ठीक है जी। जो मालिक है यानी पोजेसर जो है, उसे मुज़ाफ इलैह कहते हैं। पहली मिसाल में बाप, बाप का हुक्म मिसाल थी पहली, बाप का हुक्म। तो बाप के हुक्म में बाप मुज़ाफ इलैह है, और जो चीज़ उसकी मलकियत में हो यानी पोजेस्ड हो, उसे मुज़ाफ कहते हैं। पहली मिसाल में हुक्म मुज़ाफ है, ये मुज़ाफ हो गया, ये मुज़ाफ इलैह हो गया। इलैह का तसव्वुर याद रखिएगा, किसी की तरफ, ठीक है, उसकी तरफ। मुज़ाफ इलैह जिसकी तरफ मुज़ाफ हुआ है, जिसकी तरफ मलकियत जाहिर हुई है, उसको हम पहले यानी उसको हम मुज़ाफ इलैह कहेंगे, और जो चीज़ पोजेशन में है, जिसके ऊपर मेरा कंट्रोल है, उसको हम मुज़ाफ कहेंगे। ठीक हो गया जी। अब देख लीजिए, इसमें मैंने मिसालों से वाज़ेह कर दिया है। बाप मुज़ाफ इलैह है, हुक्म जो पहले सफ़े की मिसालें थी। महमूद का कलम में महमूद मुज़ाफ इलैह है, महमूद का कलम, और आदमी का नौकर। ठीक है। तो महमूद मुज़ाफ इलैह है और कलम मुज़ाफ है, आदमी मुज़ाफ इलैह है और नौकर मुज़ाफ है। इसी तरह बाप का हुक्म में, इसमें बाप मुज़ाफ इलैह है और हुक्म जो है वो मुज़ाफ है। तो जो चीज़ मलकियत हमने ज़ाहिर करनी है, अभी आपने जो कॉन्सेप्ट याद रखना है वो ये कि हम मलकियत बताने की बात कर रहे हैं, सिर्फ इतनी बात है। मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह आहिस्ता आहिस्ता आपके जहन का हिस्सा बन जाएंगे। अभी मैं आपके जो सवालात भी पूछूंगा आगे मश्क में, तो वो ये नहीं पूछूंगा मुज़ाफ कौन है, मुज़ाफ इलैह कौन है, सिर्फ ये पूछूंगा कि आपने इसको ट्रांसलेट कैसे करना है। ठीक है जी। दूसरा पॉइंट इसमें याद करने का है, वो यह है कि अरबी ज़ुबान में उस मरक्कब के लिए का, के या की जैसे अल्फाज अमूमन इस्तेमाल नहीं होते। जिस तरह हमने पढ़ा था कि अरबी में है नहीं है, इसी तरह एक लम्हे के लिए समझ लीजिए कि अरबी ज़ुबान में का यानी ऑफ भी नहीं है। ठीक है जी। ना अरबी में ऑफ है, ना अरबी में है। इसकी जगह एराब, यानी हम एराब से ये मजमून पैदा करते हैं, जो मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह की पोजीशन की वजह से, यानी मुज़ाफ कहाँ आएगा, मुज़ाफ इलैह मालिक कहाँ आएगा, मलकियत में आने वाली चीज़ कहाँ आएगी, इन इसकी पोजीशन से और एराब से हम जाहिर करते हैं। इसलिए अमूमन अरबी में का, के या की वगैरह का तर्जमा नहीं किया जाता, बल्कि यूँ समझना चाहिए कि अरबी में ये हरूफ होते ही नहीं है। जैसे अंग्रेजी में भी बाज़ मुरक्कबात में ऑफ इस्तेमाल नहीं होता, मसलन टीवी प्रोग्राम, इसके मानी है प्रोग्राम ऑफ द टीवी, या लेसन प्लानिंग, जिसके मानी है प्लानिंग ऑफ द लेसन्स। इसलिए जब अरबी में इस मुरक्कब का तर्जमा करेंगे तो का, के या की को निकाल देंगे, जैसे वो यहाँ पर है ही नहीं, जैसे हमने है को निकाल दिया था पीछे पढ़ते हुए। ठीक है जी। तो है की तरह यहाँ पर ये तीनों निकल जाएंगे, जहाँ पर
अब देखिए दर्जे वाला मिसालें जो थी उसमें महमूद का हुक्म, बाप का हुक्म, महमूद का कलम, आदमी का नौकर, इसमें से हमने का के की निकाल दिया, बाकी रह गया बाप हुक्म, महमूद कलम, आदमी नौकर। ठीक है जी। अब इनकी जगह अरबी जुबान के अल्फाज लिख दें। मसलन बाप हुक्म की जो तब्दीली हुई है, अच्छा नहीं, ये तीसरा नुकता ये है कि अब इनकी तरतीब उलट दें। अरबी में मुजाफिल है, उर्दू के लिहाज से बाद में आता है, यानी हमारा है ना बाप का हुक्म, तो अरबी में हुक्म पहले आएगा, बाप बाद में आएगा। ठीक है, तो इनकी तरतीब उलटनी होगी। तो बाप का हुक्म जो है उसको हमने क्या कर देना है, बाप जो पहले था वो बाद में ले जाना है, और हुक्म जो बाद में था उसको पहले ले आना है। तो अरबी उर्दू में हमारा ये होता है बाप का हुक्म, अरबी में होता है हुक्म बाप का। ठीक है जी। तो अरबी में इस तरह से ये तरतीब हो जाती है। इसी तरह महमूद कलम था तो कलम महमूद हो जाएगा, यानी पहले वाला बाद में चला जाएगा और बाद वाला पहले आ जाएगा। ठीक है जी। इसी तरह आदमी नौकर में हम ये आदमी को बाद में ले जाएंगे, नौकर को पहले ले आएंगे। तो दूसरी शक्ल यूं बनेगी, बाप का हुक्म में हुक्म पहले आ गया, बाप इधर आ गया। तो जो ये जो तरतीब है इसको हम बिल्कुल क्रॉस लगाकर हुक्म यहाँ ले आएंगे और बाप यहाँ पर ले आएंगे। तो ये तीसरा पॉइंट हो गया मुरक्कब। असल में यहाँ हम समझना शुरू किए, पहले तो सिर्फ मुजाफिल है और मुजाफ क्या होता है वो बताया था, और ये बताया था कि का की अरबी नहीं करेंगे हम, बल्कि फॉर्मेशन से जो स्ट्रक्चर बनेगा उससे ये मानी पैदा होंगे। तो स्ट्रक्चर बनाने के लिए पहला काम उन्होंने क्या किया है कि उलट दिया है। बाप हमारी उर्दू में पहले था, हुक्म बाद में था, तो उसको उलट दिया है, हुक्म पहले आ गया है, बाप बाद में आ गया है। ठीक है जी। अब इसमें हमने क्या करना है कि उनके अरबी जुबान में तर्जमा कर देना है। अरबी में हुक्म हम फिलहाल हुक्म ले लेते हैं क्योंकि अरबी में भी इस्तेमाल होता है, और वालिद, बाप की अरबी वालिद या अबुन हमने पीछे पढ़ी थी, अबुन भी लिख सकते हैं। और महमूद का कलम में कलम की अरबी कलमुन, और महमूद जो के नाम है, नौकर खादिम, और आदमी की अरबी रजलुन। इनको वैसे ही हमने उलट देना है, तो अब उलट देने से हुक्मुन वालिदुन बन जाएगा। ठीक है जी, जैसे वहां पे हमने किया था वैसे ही उलट के। अब हम पांचवा नुक्ता ये है कि करना क्या है। देखिए पहले की हमें तनवीन खत्म करनी है, जो मुजाफ है, जो चीज मलकियत में है उसकी तनवीन खत्म करनी है, और जो मालिक है उसको जेर दे देनी है। अगर उस पर एक जबर है या एक पेश है या एक जेर है तो जेर ही रहेगी। अगर एक पेश है एक जबर है तो एक ही जेर लगेगी, और अगर दो पेशे हैं इसके ऊपर या दो जबरें हैं तो इसके ऊपर दो जेरें लगेंगी। ठीक है जी। तो हुक्म वालिदिन, तनवीन खत्म हो गई और दो जेरें लग गई, चूंकि हमने लिखा हुआ क्या था, हुक्मुन वालिदुन, जो यहां पर है, तो हुक्मुन से हुक्मु हो गया और वालिदुन से वालिदिन हो गया। हुक्मुन से हुक्मु एक पेश रह गया है, और वालिदुन से वालिदिन हो गया है, तो हुक्मो वालिदिन। ठीक हो गया जी। ये जैसे ही ये फॉर्मेशन बनेगी, यानी जो चीज पहले है उस पर एक पेश है और जो चीज बाद में है उस पर जेर है, खा एक हो या खा दो हो, तो इसमें आप से आप वालिद का हुक्म का मफहूम पैदा हो जाएगा, वालिद का हुक्म। ठीक है जी। इसको अगर आपने उलट लिख दिया, मसलन अगर आपने यूं लिख दिया कि वालिदो हुक्मिन, तो इसका मतलब हो जाएगा हुक्म का वालिद। ठीक है जी। तो इसमें तरतीब और ये जेर ज़बर बहुत अहमियत रखती है, इसलिए अरबी ज़ुबान में ये आपने सुना होगा कि जेर ज़बर की बड़ी अहमियत है। तो हुक्मो वालिदिन, वालिद का हुक्म, वालिद का हुक्म, ये मानी किस वजह से पैदा हुए, ये जेर की वजह से और यहाँ सिंगल पेश की वजह से। ठीक हो गया जी। अब देखिए कलमुन महमूदुन, कलमुन महमूदुन, तो इसको हम बना देंगे कलम महमूदिन। तो इसकी तनवीन जेर में बदल गई, इसकी तनवीन सिंगल पेश में बदल गई।
ठीक हो गया जी। अब ये क्या मतलब हो गया, कलम महमूदिन, महमूद का कलम। खादिमुन की तनवीन सिंगल पेश में तब्दील हो गई, रजुलन की दो जेरों में तब्दील हो गई। तो खादिमो रजुलिन, आदमी का खादिम। अब दोबारा देख लीजिए कि हमने करना क्या है। हमने जो जिस चीज को मलकियत में जाहिर करना है वो पहले लिखेंगे। मसलन आपने कहना है कि जाहिद की किताब, तो किताब पहले आप लिखेंगे क्योंकि ये मलकियत में आने वाली चीज है, पहले आएगी, और जो मालिक है उसका नाम बाद में आएगा। ठीक है जी। अब दूसरी चीज जो है, इसके ऊपर सिंगल पेश आएगी, सिंगल जबर भी आ सकती है, सिंगल जबर भी, सिंगल पेश भी, लेकिन आएगी सिंगल, इस पर तनवीन नहीं आनी। ठीक है जी। और दूसरे पर जेर आनी है, खा तनवीन आए, खा जेर, खाली एक जेर आए, आनी जेर है उसके ऊपर। सवाए इसके के कुछ और भी कायदे हैं, लेकिन वो अभी मैं नहीं छेड़ना चाहता। किताब जाहिदिन, जाहिद की किताब। दोबारा सुन लीजिए, जिस चीज को हमने मलकियत में बयान करना होता है, यानी जो चीज हमारी पोजेशन में हो, उसको पहले बोलेंगे और उसके ऊपर तनवीन नहीं बोलेंगे। एक, अभी हम चूंकि पेश की बात कर रहे हैं तो एक पेश बोलेंगे, और जो चीज जो मालिक है उसके ऊपर जेर लगा देंगे। तो किताबो जाहिदिन, ये दो भी हो सकती हैं, ये सिंगल भी हो सकती है, लेकिन ये हमेशा सिंगल होगी। जो चीज मलकियत में है उसकी हमेशा सिंगल में होगी, और जो मालिक है उसकी सिंगल भी हो सकती है जेर, और डबल भी हो सकती है जेर, लेकिन इसकी लाजमन सिंगल होगी, खा जेर हो, खा जबर हो, खा पेश हो। ठीक है। तो किताब जाहिदीन, जाहिद की किताब। अभी चूंकि हम पेश के साथ ही सारा कर रहे हैं तो इसलिए हम पेश ही बोल रहे हैं, किताब जाहिदीन। तो हुक्मो वालिदिन, कलम महमूदिन, खादिम रजुलिन, आदमी का गुलाम या खादिम, महमूद का कलम, वालिद का हुक्म। ठीक हो गया जी। तो अब इसको मैं दोबारा एक नजर डालना चाहता हूं ताकि आप अच्छी तरह समझ जाएं। मिसाल के तौर पर हमने कहना है अलीम, अलीम का रंग। ठीक है जी। रंग की अरबी होती है लौन, लौनुन, और अलीम नाम है। अब हमने इसका मफहूम अदा करना है, तो पहला काम क्या करेंगे, इनको उलट देंगे। लौन पहले आ जाएगा, अलीम का नाम बाद में आ जाएगा। ठीक है जी। ये तनवीन है, ये भी तनवीन है। ठीक है जी। अब हमने पहले की तनवीन खत्म कर देनी है, तो हो जाएगा लौनु। अब इसके अलीम को हमने जेर दे देनी है, लौनु अलीमिन, अलीम का रंग। ठीक है जी। पहला स्टेज क्या है, हमने उलट देना है। दूसरा स्टेज क्या है कि हमने इराब तब्दील कर देने हैं। लौनुन की तनवीन खत्म करके एक रह जाएगी पेश, और अलीमुन को दो जेरें लग जाएंगी। इस पर लाजमन जेर आनी है, ये जेरें दो भी हो सकती हैं और ये जेर एक भी हो सकती है। इसके ऊपर लाजमन सिंगल आना है, ये एक पेश भी हो सकती है, एक जबर भी हो सकती है, और एक, बस एक पेश और जबर। ठीक है जी। और जेर भी हो सकती है। ठीक है जी। इस पर सिर्फ इस पर पाबंदी यह है कि सिंगल आनी है, खा वो पेश हो, खा वो जबर हो, खा वो जेर हो। जबर और जेर आने की वजह आगे आपको मालूम हो जाएंगी, अभी हम सिर्फ पेश पढ़ रहे हैं। और अलीम के ऊपर जो मालिक है, मालिक के ऊपर लाजमन जेर आनी है, खा एक आए, खा दो आए। अब मिसाल के तौर पर दोबारा एक और मिसाल देखिए। हम ये कहें कि अल्लाह का घर, तो अल्लाह के लफ्ज पर जो कि अलिफ लाम लगा हुआ है तो अल्लाहू हो जाएगा, और अल्लाह का घर, घर की अरबी है बैतुन। ठीक है जी। तो अब क्या तर्जमा करेंगे, तरतीब उलट देंगे। अल्लाह ताला का नाम बाद में आ जाएगा और बैतुन पहले आ जाएगा, क्योंकि हम ये बता चुके हैं कि जो चीज़ मलकियत में हो अरबी में वो पहले आती है। ठीक है जी। अब हमने दूसरी स्टेज क्या करनी है, पहली स्टेज हमने ये कर ली, दूसरी स्टेज में हमने इराब तब्दील करने हैं। बैतुन को सिर्फ एक पेश रह जाएगी,
کیونکہ ہم نے یہ پڑھا ہے کہ اس کے اوپر سنگل آنی ہے، جو بھی چیز آنی ہے وہ سنگل آنی ہے. تو بیتو اور لفظ اللہ پر ہم یہ نہیں کہتے اللہ پر زیر آ جائے گی، یہ بے ادبی سی لگتی ہے، تو ہم کہتے ہیں لفظ اللہ پر یا اللہ کے نام پر. ٹھیک ہے. تو لفظ اللہ پر زیر آئے گی چونکہ ایک پیش ہے پہلے سے، تو بیت اللہ ہی، اللہ کا گھر. ٹھیک ہو گیا جی. یہ ہے آج کا ہمارا سمپل سا سبق ہے، کوئی اس میں مشکل نہیں ہے. کچھ اصطلاحات جو کہ بعد میں زیر بحث آنی ہے، اس لیے میں نے وہ پڑھائی تھوڑی سی. تو اب تیسری مثال میں ہاں، یہ جو الرجل کی مثال تھی، اچھا ہے. اچھا، اب دیکھیے تیسری مثال میں خادم و رجلن، ہم نے مثال پڑھی تھی. خادم و رجلن ایک آدمی کا غلام. اگر رجل کو معرفہ کرنے کے لیے الف لام لگائیں تو پھر رجلن پر ایک ہی زیر آئے گی، خادم الرجل. جس طرح ہم نے لفظ اللہ پر ایک زیر لگائی، اسی طرح خادم الرجلی. ٹھیک ہے جی، آدمی کا خادم. یہ ہمارا آج کا سمپل سا سبق تھا، خادم الرجل. اچھا جی، تھوڑی سی اور ایکسرسائز کر لیں. عالم کی کتاب، اس کے کی اڑا دیں عالم کی کتاب میں سے. ٹھیک ہے جی، عالم کتاب رہ گیا. پھر ترتیب الٹ دیں، عالم بعد میں، کتاب پہلے. ٹھیک ہو گیا جی. یہ ہم نے ترتیب الٹ دی. پھر عربی ترجمہ کر دیں، کتاب عالم ہو جائے گا. پھر اعراب لگا دیں تو کتاب عالمین. تو یہ آپ نے جو تبدیلیاں ہیں اس میں آپ نے یہ چیز نوٹ کرنی ہے. اب اس ترتیب سے جب آئے گا، ملکیت والی چیز پہلے، مالک بعد میں، پہلے پر ایک حرکت خواہ زبر ہو، پیش ہو، زیر ہو، اور دوسرے پر لازمن زیر خواہ ایک ہو یا دو ہو، تو یہ مفہوم ہو جائے گا عالم کی کتاب، کتاب العالمی. اور اگر الف لام لگا ہوگا تو اس تنوین کی جگہ پر ایک زیر آئے گی. ٹھیک ہے جی، تو کتاب العالم، خاص عالم کی کتاب. میرا خیال ہے اس نقطے کو ہم اگلی دفعہ پڑھ لیں گے، کیونکہ یہ ہم پہلے ہی ٹائم کافی ہو چکا ہے. تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں، اس کو میں ایسے ہی چھوڑ دیتا ہوں. تو یہ آپ کی ایکسرسائز ہے. آپ لوگوں نے اس ایکسرسائز میں یہاں تک کر لیجئے گا 21 تک، کیونکہ پھر آگے آج کا جو میں نے چھوڑا ہے اس کے لحاظ سے ہوگا. تو اگلی دفعہ پھر ہم یہیں سے سٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو نیچے میں نے، میرا خیال ہے کہ اگر جن لفظوں کے میننگ یہاں لکھے ہوئے نہ ہوں، آپ مجھے وہاں اپنے گروپ میں بتا سکتے ہیں تاکہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں، یا ساتھیوں سے ہی پوچھ سکتے ہیں جن کو بعض کو عربی آتی ہوگی، بعض تو میں وہاں بتا دوں گا. تو اب ہم اس کے بارے میں کوئی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو پوچھ لیجیے، ورنہ پھر ہم اگلے سبق پہ جاتے ہیں. ہمارا اگلا جو سیشن ہے. سعید صاحب، جی طلت وحید صاحبہ اور سعید احمد بھٹی صاحب کا سوال ہے. آپ جی جی مجھے نہیں معلوم کہ اسی سے متعلق ہے، یعنی میں لے لیتا ہوں باری باری. جی جی طلت صاحبہ، آپ کا اپنا مائک اوپن کر لیجیے گا. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. آپ نے شروع میں جس طرح بتایا کہ خادم رجلن، جی جی. تو اس کو ہم نے خادم رجلن میں کیوں چینج کیا؟ اس لیے تاکہ اس کے اندر کی یا کا مفہوم پیدا ہو جائے. یعنی اچھا، خادم و رجلن کہنے ہی سے، یعنی یہ دو زیریں لگانے سے اور یہ پیش لگانے سے ہی اس کے اندر یہ کا مفہوم پیدا ہوا ہے. تو جب آپ یہ بتا رہے تھے خادم رجلن، جی یہ اس طرح نہیں کہتے، ہاں، یہ غلط ہوگا اس طرح کہنا. وہ ایک اچھا، دوسرے معنی ہو جائیں گے، یہ معنی نہیں ہوں گے پھر اس کے اندر. اوکے ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. صحیح. تو یہ صرف آپ اسٹیپس بتا رہے تھے کہ ہاؤ ڈو وی چینج. جی جی بالکل. اوکے ٹھیک ہے، اور جزاک اس کے جو میننگ ہے وہ کیسے پیدا ہونے ہیں، اس کے لیے یہ فارمیشن ضروری ہے. اوکے ٹھیک، جزاک اللہ. جی دوسرا سوال سعید احمد بھٹی صاحب کا ہے. میں ان کا مائک اوپن کر رہا ہوں. جی جی. جی میں معذرت خواہ ہوں، میں غلطی سے وہ دب گیا تھا. اوکے جی اوکے ٹھیک ہے، آپ کوئی بات نہیں. کیری آن.
आके कोई मसला सवाल हो तो अभी पूछ लें, नहीं तो फिर हम अगले हिस्से में चलते हैं, दूसरा जो हमारा लेसन होता है। हाँ, इसका मतलब जा सकते हैं हम। दूसरा हमारा जो पार्ट है जी वो लिसानी तज्जिए का है। ये भी अलबयान को पढ़ने की तैयारी का एक हिस्सा है। इसमें हम लैंग्वेज में कैसे इंटरप्रेट करते हैं, चीज़ों को कैसे समझते हैं, बोलते कैसे हैं, लिखते कैसे हैं, उसको हम समझ रहे हैं। हमने ये रिकैप के तौर पर मैं लिख रहा हूँ। इसमें हमने ये कलाम के अज्जा जाने थे कि उसमें अल्फाज होते हैं, एक ग्रामर का रिलेशन होता है, फिर एक सेंटेंस बनता है, फिर पैरा बन सकता है, मुकम्मल एक कलाम बन सकता है, जैसे पूरी एक सूरत या पूरा एक मजमून या पूरा एक नावल। इसी तरह हमने कुछ चीज़ें पढ़ी थी कि कुछ स्टाइल में हम बात करते हैं, सिंपल बात हर दफ़ा नहीं करते। हम ये नहीं पूछते कि भाई आप लेट आए हैं तो क्यों लेट आए, हम कहते हैं अच्छा आप लेट आए हैं, या इस तरह का कोई असलूब इख्तियार करते हैं। तो सिंपल बात की बजाय हम ज़रा ट्रिकी सा जुमला बनाते हैं, इसको हम असलूब कहते हैं। क्यों बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, उसके बहुत सारे रीज़न हैं। मौका महल होता है, किस मौके पर बात हुई है। मसलन मैंने मिसाल दी थी शायद कि बाप बेटे से कहे भाई कपड़ा लेकर जाओ, सर्दी हो तो इसका मतलब और कपड़ा है, और किसी काम के लिए अगर मसलन मौका मान लिया था कि भाई कपड़े में कोई चीज़ बांध के लानी है तो फिर कपड़ा दूसरा मतलब है। तो सर्दी के लिए जो कपड़ा लेकर जाना है वो मसलन हो सकता है बड़ी गर्म सी चादर हो, कोई कोट हो, कोई कुछ हो। तो मौका महल जो होता है वो भी कलाम का हिस्सा होता है। फिर जो बोलने वाला है, स्पीकर है, वो भी कलाम का हिस्सा होता है, और उसके जज्बात, एहसासात, वो गुस्से में है, नफरत में है, वो भी सारा कुछ अपने उसके टेक्स्ट का हिस्सा होता है जो वो बोल रहा होता है या लिख रहा होता है। इसी तरह जो लिसनर है, जिसको बात कही जा रही है, उसका भी एक हिस्सा कलाम के अंदर होता है। मसलन अगर आप उर्दू वाले नावल पढ़ें तो उनके सारा कुछ ही डिफरेंट होगा इंग्लिश नावल के मुकाबले में। अगरचे अब इंग्लिश वाली चीज़ें हमारे यहाँ आ गई हैं, लेकिन बहरहाल हमारा जो माहौल होता है वो उसके लिहाज से कहानी की तरतीब भी बदल सकती है, उसके अंदर जो चीज़ें होती हैं। मसलन हो सकता है कि एक चीज़ पे हम खुश ना होते हैं, हमारे यहाँ वो बुरी हो, और उनके यहाँ अच्छी हो, तो वो हमारे यहाँ तब्दील हो जाए। तो मुखातिब के जज्बात वगैरह सब कुछ ये कलाम के अंदर होता है। ये तो हमारा पिछले जो लेसन हमने पढ़ा था उसका मैंने एक खुलासा सा किया है। तो तमाम अज्जा जितने भी हैं कलाम के, वो सारे के सारे बयान नहीं होते, लेकिन कलाम के अंदर होते हैं। जितने भी अज्जा हैं कलाम के अंदर, वो कलाम में ज़रूरी नहीं बोले जाएं, लेकिन वो कलाम के अंदर होते हैं। इसको समझ लीजिए, ये असल में सबसे बड़ी मुश्किल चीज़ यही है। यानी हम बाज़ चीज़ों को बयान करते हैं, बाज़ को हज़फ छोड़ देते हैं। बाज़ को बयान करते हैं, बाज़ को हम हज़फ छोड़ देते हैं। तो इस वजह से ये जो भी कलाम के अंदर जो बातें होती हैं वो सारी की सारी, हर चीज़ कलाम में बयान नहीं होती, बल्कि बहुत सारी चीज़ें हम छोड़ जाते हैं, कुछ चीज़ें बयान करते हैं। तो बयान और हज़फ का मतलब है वो चीज़ें जो हम बयान कर रहे होते हैं, और हज़फ का मतलब जो छोड़ जाते हैं, बयान नहीं करते, हमारे वर्ड्स में नहीं होती, लेकिन वो कलाम के अंदर मौजूद होती है। तो अब तमाम अज्जा कभी भी कलाम में नहीं होते, लेकिन मौजूद होते हैं। जो यहाँ पर मैंने छोड़ दिया था वो मैं पूरा कर रहा हूँ कि तमाम अज्जा कभी भी कलाम में बयान नहीं होते, लेकिन कलाम में मौजूद होते हैं। ये हमारे मकतब फ़िक्र में जिसकी हम ट्रेनिंग कर रहे हैं यहाँ पर, उसमें ये बात बहुत अहमियत रखती है। हमारे ख्याल में कुरान को समझने में गलती लगने की एक बड़ी वजह ये होती है कि हम कलाम के इन अज्जा को दरियाफ्त नहीं करते जो कलाम के अंदर मौजूद होते हैं, अगरचे एक्सप्लिसिट वर्ड्स में नहीं आए होते। ठीक है जी। तो किसी भी कलाम को समझने में यही चीज़ सबसे बड़ी मुश्किल पैदा करती है। क्या चीज़ पैदा करती है मुश्किल? कि जो चीज़ कलाम में मौजूद है लेकिन एक्सप्रेस नहीं हुई, वो चीज़ हमारे लिए मुश्किल पैदा कर देती है। तो लिहाजा कलाम में इन अज्जा को ढूंढना पड़ता है। यानी
جتنے بھی حذف ہوئے پارٹس ہوتے ہیں ان کو ہم ڈھونڈ کے نکالتے ہیں کہ اس میں اچھا یہ پارٹ کون سا ہے، مثلا بولنے والا کون ہے، اس کا لسنر کون ہے، بولنے والے کے جذبات کیا ہیں، اس کے سننے والے کے جذبات کی کیا حالت ہے، یہ سارا کچھ ہمیں کلام سے نکالنا پڑتا ہے اس کے اندر اتر کر. ٹھیک ہے جی. حالانکہ وہ لفظوں میں نہیں ہوتا لیکن ہوتا بھی ہے، وہ ہم کچھ چیزیں سمجھیں گے. ایک ٹرم کا میں یہاں پر تعارف کرانا چاہتا ہوں بات کو آگے بڑھانے سے پہلے. میری زبان سے اور میرے استاد کی زبان سے اکثر آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا، کرینا. کرینا جو ہے یہ اس کو ہم کنٹیکسچوئل ایویڈنس کہہ سکتے ہیں انگلش میں، یا کنٹیکسچوئل انڈیکیٹنگ پارٹیکل یا ورڈ کہہ سکتے ہیں. یعنی ایسا لفظ یا ایسا کوئی پارٹیکل کلام کا جو کسی بات کی طرف انڈیکیشن کر رہا ہو، کسی اور بات کی طرف. بظاہر وہ موجود نہ ہو لیکن وہ انڈیکیٹ کر رہا ہو. یہ جو کرینے ہوتے ہیں ان کی مدد سے ہم یہ چیزیں نکالتے ہیں جو حذف ہوئی ہوتی ہیں، جو ورڈز میں ایکسپلیسٹ ورڈز میں نہیں آئی ہوتی، ان کو ہم ان لفظوں سے نکالتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ان کرینوں کی مدد سے کہ اچھا یہ جو لفظ ہے یہ اس بات کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہاں پر غصہ موجود ہے، یہ لفظ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہاں پر محبت کا تاثر موجود ہے. تو یہ جو کرینے ہوتے ہیں یہ بہت اہمیت رکھتے ہیں ہمارے ہاں. ہر مفسر نے اس کو اہمیت دی ہے، صرف ہمارے ہاں نہیں. لیکن بہرحال یہ کرینے وہ چیزیں ہیں جو ہمیں وہ چیزیں دریافت کرنے میں مدد دیتی ہیں جو کلام کے اندر ورڈز میں نہیں ہوتی لیکن کہیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں. عام طور سے جو چیزیں کرینے کے پیچھے رکھی جاتی ہیں وہ مقدرات ہوتے ہیں. مقدرات کا مطلب وہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیشہ ٹیکن فار گرانٹیڈ ذہنوں میں موجود ہوتی ہیں. مثلاً اگر آپ کا چھوٹا بھائی، بالکل چھوٹا سا بھائی بھی آپ کو کہے کہ جھوٹ نہ بولا کرو، تو یہ جملہ اتنا طاقتور ہے جتنا والد صاحب کا کہا کہ پانی لے کر آؤ، بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ طاقتور ہے. حالانکہ آپ کا چھوٹا بھائی ہے، سب سے چھوٹا ہے، ابھی 1.5 سال کا ہے فرض کر لیجیے، اس نے کہہ دیا جھوٹ نہ بولا کرو، تو یہ 1.5-2 سال کے بچے کا یہ جملہ اپنے اندر طاقت کیوں رکھتا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ پیچھے ایک مقدر بات ہے، ایک ٹیکن فار گرانٹیڈ چیز ہے کہ جھوٹ برا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہم اکثر بیان نہیں کرتے. یعنی آپ کا 2 سال کا بچہ بھی یہ نہیں کہے گا کہ چونکہ جھوٹ برا ہوتا ہے تو آپ جھوٹ نہ بولا کرو. نہیں، وہ بس اتنا جملہ بولے گا، جھوٹ نہ بولا کرو. تو یہ چیز آپ کو پورے اس ٹیکن فار گرانٹیڈ جو مقدر تھا اس کو لے کر آ جائے گی آپ کے پاس. تو اب یہی بچہ آپ کو کہے پانی پلاؤ تو اس میں کوئی طاقت نہیں ہے. آپ ترس کھا کر محبت میں ہمدردی میں پلا دیں، بچہ ہے ابھی تو پلا دیں گے. لیکن جو جھوٹ نہ بولا کرو میں جو سیریسنس ہے، جو گریوٹی ہے، وہ پانی پلاؤ میں نہیں ہوگی. کیونکہ پانی پلاؤ میں ایک اور طرح کا جذبہ آپ کا وہاں پہ عمل کرے گا. لیکن جھوٹ نہ بولا کرو میں پوری انسانیت کا ایک مقدر، ایک مانی ہوئی بات، ایک مسلمہ جو ہے وہ ہم بیان نہیں کرتے. ان مسلمات میں، ان مقدرات میں متکلم کبھی بیان نہیں ہوتا. یعنی میں تمہیں کہہ رہا ہوں جھوٹ نہ بولا کرو، ہم نہیں کہتے، بس اتنا کہتے ہیں جھوٹ نہ بولا کرو. جو سامنے موجود ہوتا ہے وہ بھی سامنے خود بخود موجود ہوتا ہے، بولا نہیں جاتا. او اے ساجد میں تمہیں کہہ رہا ہوں جھوٹ نہ بولا کرو، کبھی ایسا جملہ ہم نہیں بولتے. یہ کلام کے اندر ہوتا ہے لیکن ہم لفظوں میں نہیں بول رہے ہوتے. موقع محل، مثلا میں نے ابھی سردی کی مثال دی تو والد صاحب جب بیٹے کو کہیں گے بیٹا گرم کپڑا لے کر جاؤ، تو بس اس جملے سے واضح ہے کہ سردی سے بچنے کے لیے کہہ رہے ہیں، کیونکہ سردی کا موقع محل ہے. اس کو لفظوں میں ہم بیان نہیں کرتے، لیکن ہمیں گرم کپڑا کرینا ہے کہ سردی کے موسم میں کہا جا رہا ہے گرم کپڑا لے کر جاؤ. تو اس میں ہمارے لیے گرم کپڑا جو ہے وہ کرینا بن رہا ہے اس بات کے بیان کرنے کے لیے کہ سردی میں یہ بات کہی گئی. ٹھیک ہے جی. اسی طرح نحو، ہم بعض اوقات نحو پوری نہیں کرتے. مثلا اسی بات کو یہ جو بیٹا آپ کا ہے، آپ نے اپنے بھائی کو اس بچے کے سامنے کہا کہ کوئی جھوٹ بول دیا آپ نے، تو ہو سکتا ہے آپ کا بیٹا صرف اتنا کہے ابا جان اور اس کے بعد خاموش ہو جائے.
या कहे झूठ, यानी आपने झूठ बोला है, तो आपने पूरी ग्रामर खुद निकालनी है। तो इसी तरह से जितनी भी ग्रामर है वो बाज़ औक़ात हम पूरी मुकम्मल नहीं करते। माएँ हमारी अक्सर कहती वो पकड़ाना, वो अब पकड़ाना में वो पकड़ाना छोड़ दिया उन्होंने, क्योंकि मौका महल से वाजे है, उनके जहन में वाजे है कि मुझे इस वक्त किस चीज़ की ज़रूरत है, तो वो नहीं बोलते। इसी तरह मारूफ और माने हुए तसव्वुरात जो हैं, जिनको हम समाजी मुसल्लमात, सियासी मुसल्लमात, मसलन डेमोक्रेसी अब एक मुसल्लमा है, हम आराम से जुमला बोल देंगे। अखलाकी चीज़ें जो मुसल्लमा होती हैं, अदबी और इल्मी चीज़ें जो मुसल्लमा होती हैं, ये भी हम मुसल्लमात के तौर पर कलाम के अंदर खुद ब खुद मौजूद होती हैं। सिर्फ हमें करीना फराहम करना है कि सर्दी के लिए गर्म कपड़ा जब बोला गया था तो इसका मतलब है मौसम सर्दी का था। तो हमें करीने ढूंढने होते हैं, तो उन करीनों को ढूंढ कर, उन इंडिकेटर्स को ढूंढ कर हम कलाम के उन अज्जा को मुकम्मल करते हैं। ये तमाम कलाम ऐसे ही होते हैं। नकम्मे से नकम्मा स्पीकर ऐसा ही कलाम करता है, आला से आला स्पीकर भी ऐसा ही कलाम करता है। सिर्फ फ़र्क ये होता है कि जो आला स्पीकर होता है, आला तरीके का अदबी आदमी, सही नपी तुली बात करने वाला, वो क्राइन बहुत अच्छे रख देगा हर चीज़ के, जैसा कुरान करता है। हम आप कमज़ोर जो होते हैं वो क्या करते हैं कि क्राइन को कम कर देते हैं। तो ये जो चीज़ समझने की है वो ये है कि करीना, इंडिकेटर्स कलाम के अंदर बहुत होशियारी से नोट करने होते हैं कि ये इंडिकेटर किस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, ये वाला इंडिकेटर किस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, ये हमें करना पड़ता है। अब इन इंडिकेटर्स की रोशनी में हम तमाम अज्जा को पूरे करते हैं। कलाम का जुमला नाकिस है, जैसे बेटे ने कहा अब्बाजान, तो मुकम्मल कीजिए। अब्बाजान आप फिर झूठ बोल रहे हैं। तो अब आपने क्या किया कि अब्बाजान को ले लिया बस, और अगला हिस्सा आपने खुद निकालना है। क्यों? क्योंकि आपने झूठ बोला है, बच्चे को मालूम है, उसके चचा के सामने आपने झूठ बोला है, तो अब आपको आपके भाई के सामने झूठा नहीं कहना चाहता, तो उसने इतना कह दिया अब्बाजान। अब आपने पूरा जुमला खुद बखुद जहन में पूरा करते हैं। ये कह रहा है अब्बाजान आप झूठ बोल रहे हैं। तो इस तरह से हम कलाम को पूरा करते हैं। अगर कलाम को पूरा ना करेंगे तो कलाम पूरा नहीं होगा, हमें गलत समझ में आएगा। तो जितने अज्जा मैंने बयान किए हैं पहली आज की स्लाइड में खुलासा करते हुए, वो तमाम अज्जा जो हैं वो हमें पूरे करने पड़ते हैं। ये मौका महल मुतय्यन करना पड़ेगा, मुतकल्लिम मुतय्यन करना पड़ेगा, मुखातिब मुतय्यन करना पड़ेगा, इनके जज्बात असलूब मुतय्यन करना पड़ेगा, और फिर उसका नाहवी बंधन पूरा करने पड़ेंगे, अल्फाज क्या क्या बोले गए उनका। तो ये तमाम जहाँ अल्फाज हस्फ हैं, अल्फाज निकालने होंगे जहाँ, तो ये चीज़ें जो हैं ये कलाम के तज्ज़िये में बहुत ज़रूरी है। ठीक हो गया जी। अब मैं चंद मिसालें देता हूँ आपको। तो मौका महल में मौजूद होने की बिना पर सर्दी के मौसम में बाहर आने पर वालिद ने अपने बेटी से कहा, मैं ये मौका महल बीच में ब्रैकेट में लिखा हूँ, उस मुकालमा सिर्फ इतना है, वालिद ने बेटी से कहा चाय पिलाओ भाई मारे गए। अब ये जो मारे गए हैं और चाय पिलाओ जो है, ये करीना बता रहा है कि चाय या तो थकन की वजह है या सर्दी की वजह है। ठीक है जी, मैं अपने वतन में चाय की बात कर रहा हूं। या थकन की वजह से हम चाय पीते हैं, ठीक है जी, या सर्दी की वजह से। अब हमारे पास चाय पिलाओ भाई मारे गए में करीने दो निकल आए, दो चीजों के। ठीक है, सर्दी का मौसम होगा तो मौका महल में खुद ब खुद वाजे है, तो इसका मतलब है कि वालिद साहब जब बाहर गए तो सर्दी में ठठरते हुए आए हैं, तो आते ही बेटी से कहा भी चाय पिलाओ। ठीक है, थकन का मौका है, गर्मी है, सर्दी का मौका नहीं है, तो आप थकन निकाल लेंगे। तो चाय पिलाओ के बाद जो भाई मारे गए, ये बता रहा है कि मामला कुछ ऐसा है जिसमें चाय की शदीद जरूरत पड़ गई। वो सर्दी लगना भी हो सकता है, वो थकन होना भी हो सकता है। तो ये चाय पिलाओ भाई मारे गए, ये हमारे लिए करीना है दो चीजों को डिस्कवर करने का, या थकन है या सर्दी है। चूंकि सर्दी का मौसम था तो बेटी फौरन यही समझेगी कि अब्बाजान को सर्दी लग रही है, और अगर सर्दी का मौसम नहीं होगा या मालूम होगा कि सर्दी इतनी ज्यादा नहीं है, अभी वाले साहब गए थे, तो थकन भी शामिल हो सकती है, सर्दी भी शामिल हो सकती है। ठीक है, दफ्तर से लेट होने पर शौहर ने बीवी से घड़ी देखते हुए कहा नाश्ता लाओ भाई, देर हो गई। उसने ये बताया ही नहीं कहाँ देर हो गई है।
क्योंकि मौका महल है, सुबह नाश्ते का टाइम है, दफ्तर जाने का टाइम है, बस इतना कहेगा नाश्ता लाओ भी देर हो गई, बीवी खुद ब खुद समझेगी कि दफ्तर से देर हो रही है। ठीक है जी, ये जो दफ्तर से देर हो रही है ये अंडरस्टूड है, ये मौका महल में मौजूद होने की वजह से। अब हमें करीना क्या है, हमें ये मालूम नहीं है दफ्तर से, लेकिन नाश्ता लाओ भाई देर हो गई, हम ये जुमला सुनते ही अगर किसी नॉवल में लिखा हो तो हम फौरन समझ जाएंगे कि ये सुबह के नाश्ते की बात हो रही है, तो इसका मतलब है कि दफ्तर जाने का टाइम है और दफ्तर जाने वाला दफ्तर जाने में देर महसूस कर रहा है। कभी हम इन जो चीज़ें मैंने अभी बयान की हैं उनकी वजह से मुकद्दर वाज़े होते हैं, उन लोगों के हम मुसलमा के तौर पे होते हैं या माहौल में मौजूद होते हैं। कभी ऐसा होता है कि उनकी अहमियत नहीं होती है, इसलिए हम उनको बयान नहीं करते। मसलन सर्दी के मौसम में बाहर से आने पर वाला ने बेटी से कहा चाय मिलेगी, अब मारे गए वाला एक्सप्रेशन नहीं बोला गया क्योंकि वो नहीं बताना चाहते इतनी शिद्दत से कि बाहर बहुत सर्दी थी, बस वो कहना चाह रहे हैं कि भाई चाय मिलेगी। बेटी को भी पता है कि बाहर से आए हैं, थक के आए हैं, सर्दी है बाहर, तो और हो सकता है कि वो सिर्फ ऐसे ऐसे हाथ कर रहे हो सर्दी की वजह से, भाई चाय मिलेगी साथ कह रहे हो, तो हाथों का ऐसे ऐसे सर्दी के मौके पर जैसे हम रगड़ते हैं, तो वो सारा जेस्चर उनका वो भी ये बता रहा होगा कि कौन सा मौसम है, क्या चीज मांगी गई है। दफ्तर से लेट होने पर जबकि बीवी नाश्ता बना रही हो तो शौहर बीवी से घड़ी देखते हुए कहे जल्दी करो भाई, नाश्ते का लफ्ज नहीं बोले तो मसला नहीं है, क्योंकि खुद पता है कि नाश्ता बन रहा है, नाश्ते के लिए ही वो जल्दी कह रहा है। तो उस वक्त चूंकि मुतय्यन होता है, वाज़े होता है, तो मौका महल में मौजूद होने की वजह से, उसकी अहमियत ना होने की वजह से हम चीज़ों को नहीं बोलते। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि दोनों वाकिफ होते हैं, बोलने वाला जानता होता है कि भाई बात वाज़े है इसलिए वो बोलते नहीं है, तो बस मसलन एक जुमला बोला जाए वो लाए भाई, अब वो से क्या मुराद है बोला ही नहीं गया, क्योंकि मैं आपसे कह रहा था कि वो लाए, मैंने आपको मसलन सिगरेट की डिबिया लाने को कहा था, तो अब मैं सबके सामने नहीं कहना चाहता कि भाई मैं सिगरेट की डिबिया मंगवाई थी आपसे, तो मैंने कहा भी वो लाए, तो आपने आगे से कह दी हाँ लाया हूँ, बस बात मुकम्मल हो गई। तो अब जो वो का मतलब है वो आपको और मेरे दरमियान अंडरस्टूड है, दोनों जानते हैं, इसलिए उसका जिक्र नहीं किया जाएगा। तो अगर बोलने वाला और सुनने वाला उस बात से आगाह है तो बस इशारा कर दिया जाएगा। इसी तरह इसकी मिसाल बहुत अच्छी सूरा अंजलना है कि इन मातरा का मा लैलतुल क़द्र इन्ना अंजलनाहु फी लैलतुल क़द्र। ठीक है जी, अंजलनाहु फी लैलतुल क़द्र, हमने इसको लैलतुल क़द्र में नाज़िल किया। ठीक है जी, और यहाँ ये नहीं बताया गया कि हु कौन है, हमने इसको नाज़िल किया लैलत किसको, दोनों वाज़े है कि दोनों जानते हैं कि कुरान मजीद की बात हो रही। तो ये हर जुबान में ऐसा होता है, जो चीज़ें मेरे और आपके दरमियान वाज़े हैं उसको बस हम वो बोल दिया, उस बोल दिया। हमें कलाम के समझने के लिए, कलाम फहमी के लिए बाज़ औक़ात इन महज़ूफ़ात को मुतय्यन करना पड़ता है, और ये हम कहाँ से मुतय्यन करते हैं, ये हम क्राइन से, करीना जिसको हमने कहा है। अब एक मिसाल और देखकर इसका तजिया करते हैं इस जुमले का, नमाज पढ़ा करो, फिर आप समझ जाएंगे कि इतना छोटा सा जुमला कितनी बड़ी मुसीबत होता है। जब हम उसको एनालिसिस करने बैठते हैं, टेक्सचुअल एनालिसिस, तो वो कितनी शानदार पहलू अपने अंदर रखता होता है। तो इसके साथ ही हम आज की क्लास खत्म करेंगे, लेकिन ये तजिया करने के बाद इसके अंदर मुकद्दरात कितने हैं देखिएगा। नमाज फ़र्ज है, तभी कहा गया नमाज पढ़ा करो। नमाज किसको कहते हैं ये अंडरस्टूड है, बोलने वाला सुनने वाला दोनों जानते हैं। पढ़ने से क्या मुराद है, क्या किताब खोल के पढ़ना है नमाज, या जिस तरह हम इबादत अदा करते हैं नमाज वो है, तो ये सारा कुछ इसके अंदर अंडरस्टूड है, नहीं बताया गया। नमाज क्या है, नमाज पढ़ना क्यों ज़रूरी है, नमाज पढ़ने का मतलब क्या है, ये सारा कुछ, ये तीनों क्वेश्चन अंडरस्टूड है। ये जुमला अगर मैं किसी गैर मुस्लिम के आगे बोलूं तो उसके लिए ये बेमानी जुमला है। क्यों? क्योंकि वो इन मुकद्दरात से वाकिफ नहीं कि नमाज क्या होती है, पढ़ी कैसे जाती है, पढ़नी क्यों ज़रूरी है, ये तीनों बातों से वो वाकिफ नहीं है, इसलिए उसके लिए जुमला बेमानी है। वो कहेगा पता नहीं क्या लातीनी बोल रहा है।
البتہ پڑھا کرو، اگر وہ اردو جانتا ہے تو شاید کوئی پڑھنے کی چیز ہے اس کے ذہن میں آئے کہ جیسے کتاب ہے شاید کوئی چیز جس کا نام نماز ہے، یہ ہو سکتا ہے وہ پڑھا کرو کے کرینے سے نماز کی طرف لے جائے، یا پڑھا کرو کے کرینے سے جیسے وہ کوئی ورد پڑھتے ہیں اس سے نماز کی کوئی کیفیت سمجھے کہ شاید زبان پہ کچھ دہرانا ہے، وظیفہ پڑھنا جس کو ہم کہتے ہیں. تو یہ غیر مسلم اس سے یہ معنی لے سکتا ہے اگر اس کو اردو آتی ہے. تو یہ مقدرات جو ہیں وہ ہمیں بتانے پڑتے ہیں کہ بھئی نماز سے مطلب کیا ہے، پڑھنے سے کیا مطلب ہے. تو یہ سادہ سا جملہ دیکھیے، اب مخاطب بے نمازی ہے تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ نماز پڑھنے کی تلقین کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، صرف ویسے نصیحت کی جا رہی ہے، نمازی ہے لیکن ایک بزرگ بیٹھے ہوئے نصیحت کر دی، پھر اب اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ پڑھنے والا بے نمازی ہے. ہم اس جملے کو پڑھ کے، اس جملے کو سن کر اس سے ایک کرینہ لے سکتے ہیں کہ سامع بے نمازی ہے، جب تک کہ ہمیں پتہ نہ چلے کہ یہ ویسے ہی کوئی نصیحت کر رہا تھا، مثلا جمعے کی تقریر ہو رہی تھی. ٹھیک ہے، تو پھر اس کے معنی یہ نہیں ہوں گے. لیکن ہمارے لیے نماز پڑھا کرو ایک کرینہ بن جاتا ہے کہ جس آدمی سے بات ہو رہی ہے وہ نماز نہیں پڑھتا، یا بے نمازی تو نہیں ہے لیکن بے قاعدگی کرتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو یا بے نمازی تو ہے مگر بے قاعدگی آ جاتی، تو اس کو توجہ دلا رہے ہیں کہ بھئی نماز پڑھا کرو اہتمام کے ساتھ، اس میں سستی نہ کیا کرو. اب ایک جملہ ہے جو ہمارے لیے کئی مسئلے اور آسانیاں اور مشکلیں پیدا کرتا جا رہا ہے. اگر متکلم کوئی نفسیاتی معالج ہے، آپ کہے جی مجھے ڈر لگتا ہے، میں پریشان رہتا ہوں، تو آگے سے انہوں نے کہا یار نماز پڑھا کرو تمہارا خوف دور ہو جائے گا. اب یہ نماز اس معنی میں بات ہی نہیں ہو رہی جس معنی میں ہم پہلے 2-3 جملوں میں کر رہے تھے. اس پورے جملے کا معنی ہی بدل گیا. جیسے ہی موقع محل یہ بنا کہ میں ایک خوف زدہ مریض ہوں اور میں ایک معالج کے پاس گیا جی کہ مجھے ڈر لگتا ہے رات کو، تو میں کیا کروں؟ ان کا نماز پڑھا کرو. موقع محل سے اس پورے جملے کے معنی بدل گئے. یا یہ جملہ ایک بزرگ آدمی کا ہے جو نماز کی ویسے ہی تلقین کر رہے ہیں، تب بھی معنی بدل جائیں گے. ٹھیک ہے جی. چھوٹے بھائی نے کہا تو آپ کے لیے اس میں انا کا مسئلہ بن سکتا. جملہ وہی ہے، اب بولنے والا بدلا ہے. پہلے ایک معالج بدلا، معنی بدل گئے. ایک بزرگ نماز کی نصیحت کر رہے تھے، معنی بدل گئے. ایک بے نمازی کو ایک واقف جاننے والا کہہ رہا ہے، معنی بدل گئے. اب آپ کے چھوٹے بھائی نے آپ کو کہا کہ بھائی نماز پڑھا کریں، اس میں آپ کی انا کو ہرٹ کر سکتا ہے جملہ. اس کے اندر ایک اور شیڈ ایڈ ہو گیا جو میننگ کے اندر نہیں ہے. آپ یہ جملہ سنتے ہی چھوٹے بھائی سے ہو سکتا ہے سیکھ پا ہو جائے. دوسرا کہے یار تو اس میں سیکھ پا ہونے والی کون سی بات ہے، لیکن آپ کی انا ہرٹ ہوئی ہے، ایگو ہرٹ ہوئی ہے کہ اس نے، چھوٹے بھائی نے آپ کو نماز کا کہہ دیا ہے. تو والد صاحب نے کہا ہو تو ہو سکتا ہے یہ تنگی کا باعث ہو یا خوشی کا باعث ہو، لیکن اب آپ کی انا ہرٹ نہیں ہوگی کیونکہ والد صاحب ہے. اب کوئی اور چیز دکھ ہو سکتا ہے کہ والد صاحب کو پتہ ہی نہیں میں نماز پڑھتا ہوں، یا کیا والد صاحب پیچھے پڑے رہتے ہیں، وغیرہ وغیرہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو نماز پڑھا کرو کا ایک جملہ ان سارے اجزاء کو جیسے ہی ہم سمیٹتے چلے جاتے ہیں تو معنی بدلتے جاتے ہیں، ان کے شیڈز کا اضافہ ہو جاتا ہے، اس کے اندر اثرات تبدیل ہو گئے ہیں. مسجد میں خطیب صاحب فرما رہے تھے، سب لوگ مخاطب تھے، تو آپ پر، مجھ پر کوئی الزام نہیں آئے. وہ سب نمازیوں کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی نماز پڑھا کرو، اہتمام کیا کرو. ٹھیک ہے، ان سب چیزوں کے بدلنے سے جب اس جملے کے معنی بدل جاتے ہیں تو اس لیے لازم آتا ہے کہ یہ چیزیں دو طریقے پر موجود اور متعین ہوں، تب اس چھوٹے سے جملے کے معنی سمجھ میں آئیں گے. اس دو ٹوک طریقے کے لیے ہم ایک لفظ بولتے ہیں، وہ سیاق سباق ہوتا ہے، جس کو ہم کانٹیکسٹ کہہ سکتے ہیں. یہ جو کانٹیکسٹ ہے یہ ہمیں یہ سارا کچھ بتاتا ہے جس کا بھی ہم نے تجزیہ کیا. آپ کو یہ بتائے گا کہ نماز کیا چیز ہے، آپ کو یہ بتائے گا کہ پڑھنا کیا ہے، آپ کو یہ بتائے گا کہ کس سے بات ہو رہی ہے، کون بات کر رہا ہے، آپ کو یہ بتائے گا کہ انا ہرٹ ہو رہی ہے، تنقید ہو رہی ہے، تعریف ہو رہی ہے، تاکید ہو رہی ہے، زور لگایا جا رہا ہے، کوئی چیز منوائی جا رہی ہے. سب کچھ آپ پر سیاق و سباق سے واضح ہوگا. سیاق و سباق دراصل کیا ہوتا ہے، وہ ہمارے لیے کرینہ ہوتا ہے، یا بہت سارے کرینے اس کے اندر پڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ ہے آج کا ہمارا ٹیکسٹ کو سمجھنے کا حصہ. تو امید ہے یہ آہستہ آہستہ، اس میں بھی گھبرائیے نہیں، چیزیں بعض اوقات زیادہ ہو جاتی ہیں، لیکن یہ اس لیے ضروری ہے کہ جب ہم البیان کو شروع کریں گے تو ہمیں
یہ اندازہ ہو کہ قرینہ کیا ہوتا ہے، کانٹیکسٹ کیسے اثر انداز ہوتا ہے لفظ کے معنی کو. یہ میں نے اس لیے یہ ایک مثال لے لی تھی، سادہ سی مثال ہے، لیکن اب دیکھیے کہ اس کے اندر کیا کیا پہلو ہو سکتے ہیں. تو ہمیں سیاق و سباق میں یہ چیزیں ڈھونڈنی ہوتی ہیں، متکلم کون ہے، مخاطب کون ہے، مسئلہ کیا زیر بحث ہے، نفسیاتی مسئلہ تھا کہ عبادت کا مسئلہ تھا، بے نمازی تھا کہ کیا نہیں تھا. یہ سارے سیاق و سباق سے ہم کرائم ڈھونڈ کر، تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ جان ہوتی ہیں کلام کے سمجھنے کی. تو ہمارا مکتب فکر خاص طور سے اور باقی مفسرین بھی کرائم کو بہت اہمیت دیتے ہیں. اور ان اہمیت دینے کا مطلب کیا ہے کہ ہم نماز پڑھو کا پورا موقع محل تلاش کر کے متعین کرتے ہیں کہ یہ کہنے والا کون ہے، سننے والا کون ہے، کس حالت میں کہا جا رہا ہے. پھر ہم کہتے ہیں ہو اس کے معنی تو یہ ہے. تو مثلاً بے نمازی کا سنتے ہی، چھوٹے بھائی کا سنتے ہی چھوٹے بھائی نے بڑے بے نمازی بھائی کو کہا نماز پڑھا کرو، تو اس میں اس کی تذلیل بھی ہے انا کے لیے، اس کے لیے تلقین بھی ہے، اور کئی مفاہیم ہمارے لیے اور پیدا ہو گئے. بڑا بھائی بے نمازی ہے، چھوٹا نمازی ہے، بڑا شریف نہیں ہے، چھوٹا شریف ہے، وغیرہ وغیرہ. تو اتنی چیزیں نکل آتی ہیں. لیکن ہمیں آگے جو ہم چلیں گے تو انشاءاللہ مزید چیزیں سیکھیں گے. ہمیں وہ معنی متعین کرنے ہوتے ہیں جو کانٹیکسٹ اپنے اشاروں سے بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ مراد ہے. اس کو ہم مراد اور منشا وغیرہ پہ ہم انشاءاللہ اپنی کلاسز میں دیکھیں گے. اب میں سوالات کے لیے حاضر ہوں، جو کچھ پوچھنا چاہتے ہوں یا کہنا چاہتے ہوں میں اس کے لیے حاضر جی پہلا سوال ہمارے پاس افضال حسن صاحب کا ہے. ہوں. میں انمیوٹ کر رہا ہوں. جی افضال السلام صاحب. علیکم جی وعلیکم السلام. جی بھائی یہ میں نے آپ کے لیکچر کے دوران میں چیزیں چھوٹی چھوٹی نوٹ کر رہا تھا. یہ 2-3 پوائنٹ ہیں، اگر آپ جی جی کہیے کہیے. سمجھتے ہیں. پہلا جو آپ نے پریکٹس کے لیے ہمیں کہا ہے کہ کچھ لفظوں کے آخر میں زیر ہوگی اور کچھ میں زبر ہوگی. میں اس میں تھوڑا سمجھنے سے یہ قاصر رہا ہوں کہ یعنی کہ زیر کس کے نیچے لگے گی اور 2 زیریں کس کے نیچے لگیں گی. اچھا ہاں ایک تو یہ ہے. جی اس کو ایک ایک کر کے کر لینا تاکہ بات ساتھ ساتھ واضح ہو جائے. جی بہتر ہے. جی دیکھیے ہم نے دوبارہ دوہرا رہا ہوں، ہم نے یہ بات کہنی ہے زاہد کی کتاب، یہ بات ہم نے عربی میں بیان کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. تو ہم جو بعد والا ہے اس کو پہلے لے آئیں گے اور اس کے اوپر ایک پیش لگے گی. ابھی صرف اتنا سمجھ لیجئے. ٹھیک ہے جی. اور جو زاہد ہے اس کو بعد میں لے آئیں گے، جو مالک ہے اس کو بعد میں لے آئیں گے، اور اس کے اوپر لازماً زیر لگنی ہے. ٹھیک ہے جی. تو کتاب کے اوپر ایک پیش اور زاہد کے اوپر زیر، یہ معنی ادا کر رہی ہے کی کا، جو ہم نے لکھا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو کتاب و زاہد، جی زاہد کی کتاب. جی جی اب رہ گئی یہ بات کہ اس پر 2 کب لگنی ہے اور 1 کب لگنی ہے. تو جب الف جی لام لگا ہوگا تو 1 لگنی ہے. مثلاً زاہد کی کتاب کی جگہ کر دیں آدمی کی کتاب. ٹھیک ہے جی. کیا میں تھوڑا سا سمجھنے کے لیے یہ کر سکتا ہوں کہ جب وہ اس میں معرفہ ہوگا، الف لام لگا ہوگا، جی تو پھر اس کے ساتھ 1 جی لگے گی. بالکل جیسے ہم اور جب کتاب الرجلی کر دیں تو جب نکرہ ہوگا تو پھر 1 ہوگی. نکرہ ہوگا یا تنوین والا نام ہوگا، جیسے زاہد ہے تام. خالد. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ مجھے ٹھیک ہے. جزاک جی. اللہ. اگلا سوال جی. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے یہ جو کرینے کا ابھی لاسٹ میں جو کیا ہے، جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو لوگ ڈفرینٹ قسم کے لوگ جو ہیں وہ جب قرآن پاک کا ترجمہ کرتے ہیں تو اس میں تھوڑا تھوڑا فرق آتا ہے. کیا وہ یہ جو کرینہ ہے اس میں جو چیز ہوتی ہے سمجھنے میں ٹیکن فار گرانٹیڈ ہے، اس کی وجہ سے وہ ترجمہ سب کا تھوڑا تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، جی یا بالکل کوئی ایسا اور؟ بھی ہے، کچھ ایسا بھی ہے، کچھ اس وجہ سے بھی کہ ایک ہی لفظ کے کئی معنی ہوتے ہیں. تو جی مثلا آدمی کو ہم مرد بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، اور آدمی کو جی ایک پرسن کے طور پر، ایک فرد کے طور پر بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، اور آدمی جی. کو آدمی بھی ترجمہ کر سکتے ہیں. تو اب جس نے لیکن ترجیح دے دی وہ کرینوں کی وجہ سے ہی ہوتا ہے کہ اس کرینوں کی لیکن روشنی میں وہ کہتا ہے کہ یہاں مرد مراد لینا چاہیے. یہ وہ کرینہ جی جی بالکل ایسے یہ ہی. جی کانٹیکسٹ کی وجہ سے اس کو جیسا کنٹیکسٹ کی سمجھے گا وجہ سے. ویسا ہی فیصلہ کرتا جی جائے گا. بالکل جی. صحیح سمجھے آپ. جی. اور تیسری چیز ساجد بھائی، یہ جو آپ نے لاسٹ میں 2 الفاظ استعمال کیے یہ میرے لیے تھوڑے سے نئے ہیں.
غامدی صاحب سے میں نے سنے ہیں ان کے بیانات میں بھی، اگر آپ ان کی تھوڑی وضاحت فرما دیں۔ جی جی مقدرات اور مسلمات، جی ان کا تھوڑا آسان، اگر ان کو آسانی میں سمجھا دیں تو پلیز۔ ہاں، مقدر اصل میں اس بات کو کہتے ہیں جو سامنے نہ ہو لیکن چھپی ہوئی ہو، سامنے نہ ہو، چھپی ہوئی ہو اور موجود ہو، مقدر اس بات کو کہتے ہیں مگر موجود ہو، ٹھیک ہے جی، جو تو چھپی ہوئی ہاں ہوئی سامنے نہ ہو، چھپی ہوئی ہو مگر موجود، لیکن موجود ہو، جی ہاں، اس کو مقدر کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو مثلا ہم نے کہا جی گرم کپڑا لے کر جاؤ، تو گرم جی کپڑا لے کر جاؤ میں مقدر ہے کہ سردی کا موسم ہے، جی ٹھیک ہے جی، تو جی اس میں مقدر ہے سردی کا موسم، لکھا ہوا نہیں ہے کہ سردی کے موسم میں والد نے کہا بیٹے کو بھائی اوپر گرم جی کپڑا لے کر جاؤ، اور بس اتنا کا بھی اوپر گرم کپڑا لے کر جاؤ، تو اس کا مطلب جی۔ یہ ہوگا کہ سردی کا موسم ہے، تو سردی کا لفظ اس میں جو سردی کی شدت ہے وہ مقدر ہے۔ وہ مقدر ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو جی مقدر تو یہ ہوگا، مسلمہ وہ ہوتا ہے جو ہماری سماجی سیاسی زندگیوں میں بات مانی ہوئی ہوتی ہیں، تسلیم شدہ ہوتی ہیں، مثلا سورج چڑھا ہوا ہے تو دھوپ ہوگی، ٹھیک ہے جی، تو سورج اور دھوپ کا تعلق ہمارے ہاں مسلمہ ہے، سچ اچھا ہے یہ ہمارے ہاں مسلمہ ہے، جھوٹ برا ہے یہ ہمارے ہاں مسلمہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں مبعوث ہوئے، مسلمہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، مسلمہ ہے، قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے، یہ مسلمہ ہے۔ تو جو بھی مانی ہوئی باتیں ہوتی ہیں خواہ وہ حقیقی ہوں یا نہ ہوں، مثلا شاعری میں یہ کہتے ہیں کہ میں غالب کا ایک شعر لکھ رہا ہوں، گر یوں ہی روتا رہا غالب تو اے اہل جہاں دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئی۔ اب کہتا ہے کہ اگر غالب یوں ہی روتا رہا تو اے دنیا والو تم دیکھنا کہ یہ بستیاں ویراں ہو گئیں، کیوں؟ کیونکہ اردو شاعری میں اور فارسی شاعری میں ناکام عاشق اتنا زیادہ روتا ہے کہ سیلاب آ جاتے ہیں اور گھر ڈوب جاتے ہیں، غرق ہو جاتے ہیں۔ تو یہ عربی اردو شاعری کا مسلمہ ہے کہ ناکام عاشق رو رو کے بستیوں کو غرق کر دیتے، ٹھیک ہے جی، لیکن یہ حقیقی نہیں ہے، مبالغہ ہے، حقیقی نہیں ہے، لیکن یہ ہمارے ہاں مسلمہ ہے اردو شاعری میں، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس طرح سے بہت زیادہ حد تک میں انڈرسٹینڈ کر گیا، ماشاءاللہ آپ کا طریقہ بھی بہت اچھا ہے، اور الحمدللہ آپ نے اچھے طریقے سے سمجھا بھی دیا ہے۔ اور دوسری چیز ساجد بھائی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ڈیورنگ دا ویک اگر پریکٹس کرتے ہوئے اگر تھوڑی سی ہیلپ چاہیے ہوگی تو اس کے لیے میرے خیال میں لاسٹ ویک بھی کسی بھائی نے یہ تھوڑا کیا تھا کہ کوئی فورم یا نمبر وہ اپنا بھیج دیا جائے گا واٹس ایپ پر، اس کے لیے کچھ میں پوچھنا چاہ رہا تھا اگر ہو سکے تو پلیز۔ ہاں، ایک انہوں نے گروپ بنایا ہوا ہے ساجد ڈسکشن گروپ کے نام سے، وہ میں جی کسی کو کہتا ہوں آپ کو دے دیں گا ان کا لنک، جیسے بھی آپ ہوگا تو اس میں ڈال دیں، وہ چھن چھنا کے پھر وہ کرتے ہی ہیں کہ وہاں بات ہوتی رہتی ہے، مجھ سے پوچھنا ہو تو پھر وہ ٹرینر والا گروپ میں ہے اس میں وہ ڈال دیتے ہیں، تو وہ میں چھوٹا سا آڈیو میسج بھیج سکتا ہوں، جیسا بھی ہے وہ آپ کے لیے، میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو اگر کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ کے کہنے کا مطلب وہ جو ساجد ڈسکشن والا گروپ ہے اس کے اندر چھوڑ دیں، اس کے اندر چھوڑ دیں یا ٹرینر گروپ والے میں چھوڑ دیں، دونوں جگہ پہ میں جواب دے دوں گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ اس میں بے شک رائٹنگ میں کر دیں یا آڈیو میں ریکارڈنگ بھی بھیج دیں، جیسا چاہیں کریں، جیسا چاہیں کریں۔ ساجد بھائی آپ کا بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین آمین، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے، خوشیاں دے۔ جی ہاں جی، دوسرا سوال ہمارے پاس شمس الزمان صاحب کا ہے۔ جی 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 شمس صاحب کیا خیریت ہے؟ یہ انمیوٹ میں کر رہا ہوں لیکن شاید ہو نہیں رہا۔ انہوں نے خود کیا ہوگا، انہیں کیا؟ شمس صاحب آپ انمیوٹ کر لیں اپنے آپ کو۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔
साजिद भाई सवाल ये था, सवाल क्या कुछ इन्फॉर्मेशन है, वो जी जो आपने टेक्स्ट जो डाउनलोड करने के लिए लिंक में भेजा था अल मवारिद इंस्टीट्यूट पर, वहां से वो डाउनलोड नहीं हो पा रहा। जो किताब है हमारी वो आप उस ग्रुप में हैं, ट्रेनर्स वाले ग्रुप में हैं आप? नहीं, शायद नहीं हूं मैं उस ग्रुप में। हाँ, उस ग्रुप में भी जी, आए सच अगर आप इजाजत दें तो वो कुछ लोग और भी पूछ रहे हैं तो मैं अनाउंस कर देता हूँ। जी जी बिल्कुल। जो वेबसाइट है, जो पेज है, उसका एड्रेस नोट कर ले, almoridiinstitute.org। इस पे अगर आप जाएंगे, ALMAWRID इंस्टीट्यूट, इसमें कोई डैश नहीं, कुछ नहीं, अगर आप इस पे जाएंगे तो वहां पे ये जो क्लासेस हैं इनके ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी मौजूद है। आपकी जिस टेक्स्ट बुक का आप बता रहे हैं वो उसका भी लिंक उधर मौजूद है, और जो पिछली रिकॉर्डिंग्स हैं, एक दो अहबाब ने पूछा है, जो पिछली रिकॉर्डिंग्स हैं वो भी वहीं से एक्सेस होंगी। तो वो सेंट्रल जगह है जहां से आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो ये याद रख लीजिएगा, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, almoridiinstitute.org। बहुत शुक्रिया। मैं ऑलरेडी इस वेबसाइट के ऊपर मैं गया हूँ, वहां पे लिंक के लिए एक लिंक भी है, लेकिन मैं उसको जब क्लिक करता हूँ तो वो इन्फॉर्मेशन डाउनलोड नहीं हो रही वहां पर। जी, वो उसके बारे में गुजारिश ये है कि वो राइट क्लिक करके आप दूसरी टैब में खोल लें। पर एक और हमारे किसी दोस्त ने वो किताब जो ट्रेनर्स ग्रुप है उसमें भी पोस्ट कर दी, आप वहां से भी डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वेब पेज से नहीं कर पा रहे तो आप ग्रुप ज्वाइन कर लें। उमैर साहब, आपसे गुजारिश है कि वो दोबारा पोस्ट कर दीजिएगा, इनको मिल जाए ताकि वो एक दफा ग्रुप जो है ज्वाइन करने के बाद। ठीक है, मैं दोबारा उसको सेंड कर देता हूँ ग्रुप में। जी, उसी पेज के ऊपर वो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने का भी लिंक था, मैंने उसके ऊपर भी ट्राई किया, लेकिन उसके ऊपर से भी मुझे यानी नहीं हो पाया। जी, आप फोन पे से कर रहे थे, फोन पे ओपन करके ज्वाइन करने की कोशिश कर रहे थे? नहीं, मैं अपने डेस्कटॉप पे करने की कोशिश कर रहा हूँ। कंप्यूटर बेसिकली फोन से करेंगे, क्योंकि फोन आपका अगर व्हाट्सएप डेस्कटॉप पे नहीं है तो वो फोन से करना पड़ेगा आपको। आप ऐसा कीजिए, आप एक ईमेल भेज दीजिए, info@almoridus.org। वहां पे आप एक ईमेल भेज दीजिए, उससे आपका जरा ईमेल एड्रेस आ जाएगा, मैं आपको भिजवा दूंगा सब कुछ डायरेक्टली, और वो लिंक भी भेज दूंगा। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सर। हमारे पास और कोई सवाल नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया साहिब साहब, जज़ाकल्लाह। जी, अल्लाह खैर करे, बहुत शुक्रिया जी, सबको खुदा हाफिज़ जी। इंशाल्लाह अगले हफ्ते तक के लिए, कल इंशाल्लाह मीज़ान की क्लास में भी बैठेंगे। अल्लाह खैर करे, खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़।